आदाब नाजरीन, अदबनामा का नया एपिसोड लेकर एक नई शख्सियत के साथ आपका मेज़बान रहमत कलीम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर है। आज हमारे मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। वादी कश्मीर की सरजमीन से उठकर बैक वक्त मुल्क के अंदर और मुल्क से कोसों दूर बाहर के ममालिक में एक तरफ जहाँ उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग के लिए काम कर रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब इस्लामी तालीमात को भी आम करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने अब तक दर्जनों ममालिक का दौरा किया है, दर्जनों आलमी प्लेटफॉर्म से खिताब भी किया है और सैकड़ों नौजवानों को इस्लामी तालीमात से आरास्ता व पैरास्ता किया है। साथ ही साथ उन्होंने उर्दू ज़बान व अदब की भी इसी अंदाज में खिदमत की है। उसके फ़रोग के लिए मुसलसल कोशा रहे हैं और आज भी हैं। बेइंतहा सलाहियतों के मालिक, अदीब व शायर, उस्ताद और इससे बढ़कर खुश उसलूब और खुशकुन इंसान मेरे मुराद प्रोफेसर डॉक्टर हमीदुल्लाह मराजी साहब हैं, जिन्हें दुनिया प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी के नाम से जानती है। प्रोफेसर हमीद साहब, अदबनामा के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला, इसके लिए आपका बेइंतहा शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हमीद साहब, हमारे अदबनामा की अब तक की ये रवायत रही है कि हम इस प्रोग्राम का आगाज़ अपने मेहमान के साथ सवालों के जरिए करते हैं, लेकिन आज हम आपके साथ इस रवायत को तोड़ते हैं। और चूंकि आपके नातिया कलाम बहुत ही मशहूर हुए हैं, नहायत ही अक़ीदत व मोहब्बत के साथ आप लिखते रहे हैं और आज भी लिख रहे हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ आपके नातिया कलाम के साथ हो। बिस्मिल्लाह। मेरे कलम की जुस्तजू, जी, मेरी ज़बां की आबरू। जी, मेरे कलम की मेरी ज़बां की आबरू, जी, जिक्र दवामी है तेरा ए मुस्तफ़ा, ए मुस्तफ़ा। क्या माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फिक्रो ख्याल मारिफत, जी, जिक्रो बयान मंजिलत। फिक्रो ख्याल मारिफत, जी, जिक्रो बयान मंजिलत। जी, है जां फिजा ही जां फिजा, ए मुस्तफ़ा, ए मुस्तफ़ा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बात है, बहुत खूब। है या तेरी दिल, है या तेरी दिल गुशा, जी, है जिक्र तेरा दिल रुबा। जी, दर्द है दिल की दवा, ए मुस्तफ़ा, ए मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा है, मुस्तफ़ा। बहुत शुक्रिया। मुमकिन नहीं तेरी सना, जी, जामीन में इकबाल हूँ, शायर बेहाल हूँ। मुमकिन नहीं तेरी सना, ए मुस्तफ़ा, ए मुस्तफ़ा, ए मुस्तफ़ा। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत खूब। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दूसरे आके एक दो शेर अर्ज करूं। जी, नबी के दीदार की तमन्ना, नबी के दीदार की तमन्ना, बहार गुलबार की तमन्ना। जी, जी, हुजूर में है, गयाब में है, हाँ है, रसूल मुख्तार की तमन्ना। रसूल मुख्तार की तमन्ना। नसीम नालों में दब न जाए, जी, अत्हार की तमन्ना। अरे माशाल्लाह, क्या खूब। और दो तीन नाते और भी लिखी हैं, लेकिन इस वक्त चूंकि वक्त मुख्तर है, इसलिए जी, मैंने जी। कुछ शेर इस समय नायत के पेश किए। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, दूसरे सवालात पर आने से पहले नातिया मुशायरे के सिलसिले में ही एक सवाल मेरे ज़हन में आ रहा है कि क्या नातिया मुशायरों का रिवाज जो कल तक था वो आज भी उसी चाहत और अकीदत के साथ बाकी है? किसी हद तक बाकी तो है, जी, लेकिन वो गहराई और गहराई जो नातिया शायरों में अब नहीं रही है, क्योंकि हमारे पास इकबाल जैसे नादको शरा थे, माहरू कादिर जैसे लोग थे, और इस तरह से हजारों फारसी के, उर्दू के, अरबी के नाती शरा मौजूद थे, नातिया शरा। अब तो एक ही शायर कहीं असनाब सुखन में जो है अपनी मशक जारी रखा हुआ है, तो महज नात के लिए लोग अपने आप को वक्त नहीं कर पा रहे हैं। जब तक पूरी तरह से नात के लिए वक्त न करे तो वो चीज हाथ नहीं आती। तो इसलिए थोड़ा सा वो रवाज कम हुआ है, जैसा पहले था अब बहुत कम हो रहा है, और वो मियार भी नहीं रहा जो पहले था। अच्छा, ये मुझे कभी इसकी इस बात से बहुत तकलीफ होती है। जी। ऐसे में आवाम की दिलचस्पी एक बड़ा सवाल है। क्या आवाम अब दिलचस्पी नहीं लेती, खासतौर से नातिया मुशायरों की बात करें, या फिर शायर ही खुद दिलचस्पी नहीं लेते नातिया अशार कहने के लिए, नातिया कलाम कहने के लिए?
मेरे ख्याल में जहाँ तक शोरा का ताल्लुक है जी उन्हीं में कोई कमजोरी आ गई, अवाम में तो अभी भी जोश बाकी। जी आप देख कोई भी सीरत का जलसा होता है, मिलाद का जलसा होता है, उसमें लोग शौक ज़ौक से हाजिर हो जाते हैं। लेकिन जहां तक हमारे नातिया मुशायरों का ताल्लुक है, उसका जो मियार चाहिए था, शायरी मियार और सनफ के लिहाज से भी जो मियार होना चाहिए, अदब के लिहाज से भी, तो उसमें शायरों में ही कमजोरी आ गई है। और दूसरी बात यह है कि इतना मुताला भी नहीं सीरत का, इस्लाम का मुताला भी ज्यादा नहीं है, तो हर चीज में वो टांग अड़ाते हैं, तो प्रॉब्लम ये हो रहा है कि वो चीज नहीं रही है, उसकी ज्यादा शोरा की ही उसमें कमजोरी है। और दूसरा वो माहौल नहीं रहा जो पहले था। तो इसलिए मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि हमें दोबारा जो है ऐसे लोगों की तलाश करनी चाहिए, जुड़ना चाहिए जो अपने आप को वक्फ करेंगे शायरी के लिए और वो भी नातिया के लिए, तो फिर कुछ नया अंदाज पैदा हो सकता है इसमें। और इकबाल जैसे लोग और माहिर कारी जैसे लोग और फिर अहमद रजा खान बरेवी जैसे जो बड़े बड़े जबरदस्त शोरा थे, जिनका काम ही ये था कि वो नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अक्सर कहा करते थे, और उनके कलाम में भारी था सबसे ज्यादा, जो उनके कलाम पर भारी अगर कोई चीज थी वो नातिया कलाम था उनका। जी बिल्कुल, बाकी चीजें तो सेकेंडरी थी। डॉक्टर साहब, नातिया मुशायरों से आगे बढ़कर एक सवाल ये भी है कि आजकल जो स्टेज मुशायरे हो रहे हैं, उन मुशायरों पर तरह तरह के सवालात उठाए जा रहे हैं, मेयार को लेकर सवाल उठाया जाता है, और यहाँ तक कहा जाता है कि आजकल जो स्टेज मुशायरे हो रहे हैं उन मुशायरों से शायर का फ़ायदा और उर्दू का नुकसान हो रहा है। आजकल के स्टेज मुशायरों पर आपकी क्या राय है? मैं तो बहुत परेशान होता हूँ कि मेरा एक शेर है, शौके मुसलमान बस अब इतना दुनिया वाले वाह वाह के लिए शायरी करना और दूसरा अदब की खिदमत करना। अब देखिए अल्लामा इकबाल ने बहुत कम मुशायरों में हिस्सा लिया है, हाल ही के बारे में भी ज्यादा रिवायत नहीं है कि वो ज्यादा मुशायरों में हिस्सा थे। तो आज के शायर जो है हर मतलब उस मुकाबले में हाजिर होते हैं, लेकिन वो मियार नहीं रहा उसका। और दूसरी बात यह है कि उसकी वजह से उर्दू अदब की आबरू बढ़ जाए, शायरों की आबरू तो बढ़ गई है, उनकी आमदनी भी बढ़ गई है, लेकिन उर्दू को इतना फायदा नहीं हो रहा है। और जबान और लहजे का जो मामला है उसमें भी बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। उस तरह से तैयारी करके लोग नहीं जाते हैं, और वो आमद कम होती है, आवर ज्यादा होता है वो शायरी जो पेश की जाती है, क्योंकि आपको मुशायरे में कलाम पेश करना है, कुछ तो लिखना है। तो ये नहीं कि आपको पहले से ही आपके पास कलाम था इसलिए आप शायरी में मुशायरों में जा रहे हैं और अपना कलाम सुना के दाद हासिल कर रहे हैं, वो नहीं। यहाँ दाद हासिल करने के लिए लोग जाते हैं, कलाम की उसकी अहमियत कोई नहीं होती उसमें, और उसका मियार बहुत गिर गया है और तकलीफ होती है कभी कभी, हर नुक्कड़ पे मुशायरा हो रहा है, लेकिन मियार जो मुशायरे का है वो उतना नहीं है, उतना बुलंद नहीं जिसका तर जो हमारे मुशायरे हो रहे हैं। हमीद साहब, कुछ लोग ये भी मानते हैं कि मुशायरा इन दिनों एक किस्म की तजारत है जिसके ज़रिए मोटी रकम कमाई जाती है। मुशायरा कवि सम्मेलन के ठेकेदार भी होते हैं जो उर्दू को बहुत कम और पैसे को ज़्यादा पहचानते हैं। क्या आप भी ये मानते हैं कि मुशायरे को बिजनेस बना दिया गया है आजकल? बिल्कुल सही आपने फरमाया, और मैं तो इसलिए आपसे अर्ज कर रहा था ना कि जो बड़े बड़े शोरा रहे हैं उनको इसकी परेशानी नहीं थी कि उनको मुशायरे में बुलाया जाता है नहीं बुलाया जाता है, उनका कितना उसका मुआवजा मिलता है शेरवी का। यहाँ तो 1000-2000 के लिए लोग जाते हैं ताकि वो अपना कलाम पेश करें, और किसी भी मौजू पर भी लिख सकते हैं जब उनको बुलाया जाता है। तो इस तरह से जाहिर सी बात है अदब की खिदमत कैसे होगी जब आप पैसे के लिए लिख रहे हैं, मुशायरे में शिरकत के लिए लिख रहे हैं, तो जाहिर सी बात है फिर मुकदमा शेर शायरी जो है हाल ही की अगर दोबारा इसकी हमारे हाल की तो फिर दोबारा पढ़िए तो वो जो ये बात कह रही थी कि इत्तिसाल पैदा होता है जब हर मुशायरे में आदमी जाता है और ज़बान का ख्याल नहीं रखता है, तो एक किस्म का जो है एक मामला हो गया है। तो वो चीज नहीं रही है, अदब की खिदमत के लिए हम मुशायरा नहीं करते हैं, ये सिर्फ कुछ पैसा हासिल करने के लिए, कुछ मुआवजा पाने के लिए। आप देखिए कि जो लोग मुशायरे में हिस्सा लेते हैं उनका और क्या काम है उर्दू के लिए, कोई है नहीं काम। कोई किताबें देखिए उनकी क्या है, कुछ भी नहीं, इनामात के लिए लिखते हो, कभी कभी बड़े बड़े इनामात हासिल करते हो, और वो एक ढोला बन गए लोगों का, तो वही लोगों में इनामात तकसीम करते हैं, आपस में तय कर ले किसको देता है किसको नहीं देना है, और फिर मियार आपको पता है कि शादी का क्या है उन लोगों का जिनको इनामात मिलते हैं। तो जैसे ऐसे लोग जब ऐसे लोगों की हौसला अफजाई हो जाएगी जिनका अदब पर अबूर नहीं है,
اور ان کو اتنا علم بھی نہیں ہے بہت ساری چیزوں کا، اسنا سخن کا بھی نہیں ہے، مشاوروں کے بارے میں تو وہ بہت حساس ہوتے ہیں، لیکن اس کے برعکس جو احساسات ہونے چاہیے، خیالات ہونے چاہیے، جو بلند یہ مطلب جو مطالعہ کا ہونا چاہیے، وہ تو نظر نہیں آ رہا ہے، اور ان کی شاعری سے کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، کوئی نئی محض پیدا نہیں ہو رہی، ایک جس طور پر ہے لذت کے آمدان کا سامان ہو جاتا ہے، لیکن ادب کی کوئی خدمت نہیں ہوتی۔ لیکن ڈاکٹر صاحب واہ واہ کرنے والے اور پیسہ بٹورنے والے تو زیادہ ہوتے ہیں، عام طور سے جو آج کل مشاعرے ہو رہے ہیں وہاں پیسے بھی زیادہ مل رہے ہیں اور واہ واہ بھی زیادہ مل رہے ہیں، یعنی سامعین کی تو کمی نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایک تو مشاعرہ پڑھنے والا جو شاعر آتا وہ غیر معیاری، دوسرا یہ کہ جو سامعین ہیں کیا ان کے معیار کو بھی سوالوں کے گھیرے میں رکھیں گے؟ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اردو کے ساتھ بہت محبت ہے، اور غزل کے ساتھ بھی بہت محبت ہے، اور مشاعروں کے ساتھ بھی بہت محبت ہے، کیونکہ یہی ذرائع ہے جو ادب اور زبان کے فروغ کے بہت بڑے وسیلے۔ اب لوگوں کی محبت اور لوگوں کے جوش اور خروش کو پر ہم سوال نہیں اٹھا سکتے، وہ تو کچھ بھی سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن سنانے والے کیسے وہ امپورٹنٹ ہے۔ تو ابھی بھی لوگوں میں ذوق ہے، شوق ہے، لیکن ہمارے ہاں معیار کم ہو گیا ہے، وہ ہمارا شعرا کا معیار ادب کم ہو گیا ہے، اور ادبا میں وہ صلاحیت نہیں رہی، محنت نہیں کرتے ہیں لوگ اس طرح سے جو پہلے کرتے تھے، اور اگر صرف مقصد تجارت ہو، صرف پیسہ کمانا ہو، حاصل کرنا ہو، تو وہ شاعری کیا ہے؟ شاعری تو ایک مقصد کے لیے ہوتی ہے، نغمہ کجا و من کجا سر سخن بہانائی ہست سوئے قطار میں کشم نات پہ بیزما، ایسے اقبال نے فرمایا تھا میں شاعری کہاں اور میں کہاں۔ تو یہ تو ایک بہانہ ہے، ایک ذریعہ ہے، تاکہ ہم لوگوں کو ایک راستہ دکھائیں، ان کو ایک نہج دکھائیں، ان کے لیے ایک جو ہے ہموار کرے ہم اس راہ کو جس پہ وہ چل کے کچھ حاصل کر سکے، منزل پا سکے۔ تو اس لیے ادب جو ایک ذریعہ تھا، شاعری ایک ذریعہ تھا، لیکن اب مقصد بن گیا ہے نا پیسہ کمانا، تو اس لیے وہ مقصد ہی فوت ہو گیا بہت حد تک۔ جی، شاعری کے بنیادی مقصد فوت ہو چکا ہے۔ ایک سوال یہ ہے کہ نئی نسل جو شاعری کر رہی ہے اور ان کی جو تخلیقات منظر عام پر آ رہی ہیں یا جو کچھ وہ اسٹیج سے پیش کر رہے ہیں، ان تخلیقات کو دیکھ کر بحیثیت استاذ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ حالانکہ میں جنرلائز نہیں کروں گا، کیونکہ جنرلائزیشن از ٹیولائزیشن، اگر ہم کسی چیز کو جنرلائز کریں گے تو اس کا مطلب اس کے کو کم کرنا ہے، وہ بھی صحیح نہیں ہے۔ ماشاءاللہ آر بھی اچھے لکھنے والے ہیں، کوئی اس میں کمی نہیں ہے، لیکن اکثر میں بات کر رہا ہوں لوگ صرف چھپنے کے لیے لکھتے ہیں۔ میرے استاد کہا کرتے تھے چھپنے سے پہلے چھپنا چاہیے، جی، محنت کرنی چاہیے، تیاری کرنی چاہیے، بہت زیادہ تحقیق کرنی چاہیے، اس کے بعد کوئی چیز سامنے لانی چاہیے۔ ایک موضوع لکھنے کے لیے 6 مہینے چاہیے، آپ ایک کتاب لکھنے کے لیے 2 سال چاہیے آپ۔ اب ہر مہینے ایک کتاب لوگ پبلش کر رہے ہیں، شائع کر رہے ہیں، تو کیا معیار ہوگا اس کا؟ تو معیار تو بہرحال تب آئے گا جب آدمی بہت محنت کرے گا، تو اور مطلب جو ہے آنکھوں کی نیند حرام کرے گا، اور در در کھائے گا، کتابیں ڈھونڈے گا، لائبریری کو چھان مارے گا۔ ایسے تو علم آتا ہے نا، ایسے تو بڑے بڑے ہمارے اسلاف نے کام کیا علمی انداز کا، تو اس لیے ان کا نام آج بھی ہے لیا جا رہا شوق۔ آج کل جو ہے 2-3 دن کی شہرت آدمی کو مل جاتی ہے، اسے بہت گمراہ ہو جاتا ہے۔ 2-3 شاعر ایسے جن کا نام ہے کیونکہ وہ محنت کرتے تھے، باقی تو ہزاروں قسم کے ہر نکڑ میں ایک مشاعرہ کرنے والا شاعر آپ کو ملے گا، لیکن وہ آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی ادبی خدمت نہیں ہو رہی ہے، علمی خدمت بھی نہیں ہو رہی ہے۔ باقی تو میں کہوں گا نہیں، اور چیز جو ہوتی ہے تو وہ تو ہے ہی نہیں۔ بڑے بڑے شاعر اس لاک ڈاؤن میں ہم نے دیکھا کہ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ منور رانا صاحب ایک بار کہہ رہے تھے، میں نے سنا تھا، انہوں نے کہا کہ آج کل جو اسٹیج پر مشاعرہ پڑھنے آتے ہیں جو خود کو بڑے شاعر کہہ رہے ہیں، خاص طور سے نئی نسل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر یہ لوگ ان لوگوں کو باضابطہ طور پر اردو کی خدمت کے لیے 5000 کی نوکری بھی نہ ملے، ایسے لوگ ہیں جو آج کل شاعری میں نمائندہ کردار ادا کر رہے ہیں اور لاک ڈاؤن میں سب کے سب بے روزگار ہو گئے۔ جی تو بیکاروں کو کچھ نہ کچھ روزگار دینا چاہیے، لیکن یعنی شاعری کی قیمت پر نہیں، ادب کی قیمت پر نہیں، کیونکہ اردو ادب ایک مقدس ایک سماج ہمارے پاس، اور اس کے تقدس کو ہر صورت میں برقرار رکھنا چاہیے۔ اردو ایک ایسی زبان ہے جس میں سیرت پر سب سے زیادہ بہترین لٹریچر ہے، تفسیر پہ سب سے زیادہ بہترین لٹریچر ہے، اور تاریخ پہ سب سے بہترین لٹریچر ہے۔ تو اب اس زبان میں ایسی چیزیں نہیں آنی چاہیے جس سے اس زبان پہ دبا لگ جائے۔ یہ
چیزیں سامنے آنی چاہیے. صرف نوکری کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے, کاروبار کا ذریعہ نہیں بننے, کھانے پینے کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے, بلکہ یہ ایک تہذیبی اور کلچر کی زبان ہے جی, اور اس حیثیت کو برقرار رکھنا چاہیے, وہ میں کہنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب, شاعری اور مشاعروں سے متعلق سوالات سے آگے بڑھ کر اردو زبان و ادب کی صورتحال پر گفتگو کرنے سے قبل آپ کی خدمت میں اپنے ناظرین کی طرف سے ایک بار پھر درخواست پیش کریں گے کہ ادب نامہ کے چاہنے والوں کے لیے ایک اور کلام اگر آپ تحفے میں پیش کریں تو مہربانی ہوگی. ہاں, اصل میں میری ایک دوسری نعت بڑی جو گائی گئی یہاں پر تقریباً 6 لاکھ اس کے آج تک جو ہے مطلب لیکس آئے ہیں جی, وہ ہمارے ایک عزیز نے وہ گائی تھی وہ نعت, جی, ہمارے شوق محبت کی انتہا وزا. ماشاءاللہ جی, تو اس کے کچھ شعر پیش کرنا چاہوں گا, اس کے بعد ایک غزل کے کچھ شعر آپ کے سامنے پیش کروں. جی ارشاد. ہمارے شوق و محبت کی انتہا وزا, جی, ہمارے ذوق و تمنا کی مدعا وزا, ماشاءاللہ. کرینہ ہم و ثنا کا کہاں سے لائے ہم, کرینہ مدح ثنا کا کہاں سے لائے ہم, ثنا گزار جس ذات کا خدا وزا. ماشاءاللہ جی, ہمارا عزم سفر منزلوں کو کیا پاتا, کیا بات ہے جی, ہمارا عزم سفر منزلوں کو کیا پاتا, نہ بخشتی جو زمانے کو رہے خدا وزا. دلوں کی اجڑی زمینوں میں پھر بہار آئی, کیا بات ہے, دلوں کی اجڑی زمینوں میں پھر بہار آئی, ہے موسم کے تناظر میں گل ادا وزا. ماشاءاللہ, بہت خوب. شکریہ. ہو فلسفہ کی ادائے سخنوری کا خیال, ہو فلسفہ جی, ادائے سخنوری کا خیال, فروغ پائے گا جب ہوگی رہنما وزا. واہ, کیا بات ہے, بہت خوب. بہت سارے اور بھی شعر ہیں, لیکن میں آپ کچھ غزل کے کچھ شعر بھی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. جی بالکل. یہ ذرا میں نے ایک نئے انداز سے اس میں جو ہے ہر شعر کے ساتھ جو ہے نصیب کا جو ہے تخلص میں نے رکھا ہے, ایک نئے انداز کی میں نے کوشش کی ہے. کیا بات. تو ہمیشہ رہتا ہے ہنگامہ سفر پہ نصیب, کیا بات. زمانہ رک نہیں پاتی ڈگر پہ نصیب. کیا بات ہے, بہت خوب. شکریہ. یہ زخم روح پہ آئے جو تیرے ہاتھوں سے, یہ زخم روح پہ آئے جو تیرے ہاتھوں سے, شمار کرتا تھا ان کو کوئی جگر پہ نصیب. کیا بات ہے, شمار کرتا تھا کوئی جگر پہ نصیب. جی, تمہاری بھول عجب تھی جنوں کمال کا تھا. کیا بات ہے, تمہاری بھول عجب تھی جنوں کمال کا تھا. کیا بات. رہی نہ عقل بھی سیدھی کسی ڈگر پہ نصیب. واہ واہ, بہت خوب, زبردست. شکریہ. اگرچہ رات کے بادل برس گئے بھی تو کیا, اگرچہ رات کے بادل برس گئے تو کیا, چلا نہ بس تو تمہارا کبھی سحر پہ نصیب. کیا بات. تیرا جنوں ہے میری بے بسی پہ کھندا کیوں, تیرا جنوں ہے میری بے بسی پہ کھندا کیوں, میرا برم تو ہے گریے سحر پہ نصیب. کیا بات, زبردست. شکریہ. ڈاکٹر صاحب بہت سارے اور شعر میں نے کم. جی جی, کچھ سوالات لے لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ آگے بھی سنیں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ جموں کشمیر, دہلی, لکھنؤ اور ملک کے کونے کونے میں جو اردو زبان و ادب کی صورتحال ہے اس سے واقف ہے. سوال یہ ہے کہ آپ اردو زبان و ادب کی موجودہ صورتحال سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ اصل میں اردو میں اپنا دم خم ہے کہ یہ زبان ماشاءاللہ ولیوں نے اس کی خدمت کی ہے, اولیاء کرام نے, بزرگان دین نے, علماء اعظام نے, اور اتنے بڑے بڑے شعراء کرام نے اس کی خدمت کی ہے. تو اپنے بل بوتے پر تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ زبان قائم ہے اور قائم رہے گی, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو کوشش ہونی چاہیے تھی مطلب مختلف اداروں کے ذریعے سے, یونیورسٹیز کے ذریعے سے, تعلیمی اداروں کے ذریعے سے اور گورنمنٹ کے ذریعے سے, وہ سرپرستی اس کو نہیں مل رہی اردو زبان, بلکہ ایک بےبسی کی حالت میں یہ اپنے وجود کی جنگ لڑ رہی ہے اردو زبان. اور اللہ کا شکر ہے ابھی بھی اس کے چاہنے والے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں پوری دنیا میں ہے, کیونکہ یہ زبان کسی ایک علاقے کے ساتھ منسلک نہیں ہے, پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اردو کی بستیاں. یورپ میں بھی ہے,
اور امریکہ میں بھی ہے اور ایشیا میں تو ہے ہی, جاپان تک میں بھی ہے, اور میں انڈونیشیا گیا وہاں تک بھی لوگ بولتے ہیں اس کو, ملیشیا میں بھی میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا. تو لیکن یہ بات صحیح ہے کہ جس طرح کی سرپرستی اس کو ملنی چاہیے تھی, آفیشل سرپرستی وہ نہیں مل رہی ہے. ابھی آپ دیکھیں نئی ایجوکیشن پالیسی جو آئی ہے اس میں اردو کے لیے اتنا کچھ نہیں سوچا گیا. یہ ٹھیک ہے, خدا کا شکر ہے کہ فارسی کے بارے میں سوچا گیا, اچھی بات, لیکن اردو بھی بہرحال ایک ملی جلی تہذیب کی زبان ہے, گنگا جمنی تہذیب کی ترجمان ہے. اور مجھے یاد ہے کہ اندرا گاندھی جی نے ایک بار خطبہ دیا تھا وہاں پر دیوبند میں, تو انہوں نے کہا تھا کہ مغلوں نے ہندوستان کو 2 بڑی نعمتیں دی, ایک تاج محل, ایک اردو زبان. یہ تو ایک اتنی بڑی جو ہے مطلب نعمت ہے اردو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگرچہ اس کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں لیکن اردو زبان اپنے بلبوتے پہ قائم رہے گی. البتہ میں یہ عرض کروں گا کہ جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں اور جو ہمارے اس کے لیے اردو زبان کے فروغ کے لیے جو ادارے مطلب جو ہے وقف ہے, ترقی اردو بیورو ہے اور باقی اردو اکیڈمی ہے, غالب اکیڈمی ہے, بہت سارے ادارے قائم ہیں ماشاءاللہ, تو سپورٹ کر رہی ہے. لیکن اس کے جو اربابی اقتدار جو اداروں کے ہیں ان کو فرض عائد ہوتا ہے کہ اردو کے بقا کے اور اردو کے پھیلاؤ کے لیے, اردو کی ترقی کے لیے وہ دن رات کام کریں اور بہت ہی محنت کے ساتھ, لگن کے ساتھ اس زبان کو اپنا مقام دلانے کے لیے کوشش کریں. اور جب تک زبانیں اپنے آپ نہیں کرتی ہے, تمام قسم کے تراجم جب تک ہماری زبانوں میں نہیں آئیں گے, سائنس کے بارے میں, فلسفہ کے بارے میں, جیسے فارسی میں ہو رہا ہے اس وقت. حالانکہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ جو ہماری حیدرآباد میں جو مانو یونیورسٹی ہے, مولانا ابوالکلام آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, اچھا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ, ادارے بھی کام کر رہے ہیں, تو اور بہت سارے مضامین پڑھائے جا رہے ہیں اردو زبان میں, لیکن اور بھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. میں مایوس تو نہیں ہوں اردو کے مستقبل سے, لیکن میں یہ بھی کہتا ہوں کہ کم کوش تو ہے لیکن بے ذوق نہیں رہی. تو حالانکہ ہمیں اور محنت کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اردو زبان کو اپنا صحیح مقام ملے. پھر بھی میں مایوس بالکل نہیں ہوں کیونکہ اردو زبان کی نئی نئی بستیاں پیدا ہو رہی ہے. اگر ایک جگہ اس کا سورج ڈوبتا ہے تو دوسری جگہ طلوع ہوتا ہے. یہ ایک بہت خوش آئند بات. گویا آپ یہ مان رہے ہیں کہ اردو کو لے کر جو سرکاری یا نیم سرکاری تنظیمیں ہیں ان تنظیموں کی سرگرمیاں سوالات کے گھیرے میں ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح سے ان کو کام کرنا چاہیے اتنا نہیں کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کسی اردو سے وابستہ کسی ادارے سے میں کام کر رہے ہیں تو یہ ایک قومی اور انسانی فریضہ بھی ہے. یہ صرف نوکری نہیں, یہ صرف ملازمت نہیں, یہ ایک قومی جذبہ ہونا چاہیے اس میں. اور جیسے ہمارے اسلاف شبلی کو لے لیجیے آپ, مولانا خالی کو لے لیجیے آپ, سر احمد خان کو لے لیجیے آپ, اور یہ باقی اتنی ساری جو شخصیت ہے اردو کی, تو کتنی تنظیم کے ساتھ وہ اردو کی خدمت کرتے تھے. وہ تنخواہ کے لیے نہیں, ملازمت کے لیے نہیں کرتے, ایک مشن کے طور پر کام کر رہے تھے. اور اگر ایسے آدمی اردو زبان کی خدمت کرنا چاہے تو کسی بھی ادارے میں وہ بہترین کام کر سکتا ہے اور اچھے جو ہے ہمارے سامنے کارنامے لائے جا سکتے ہیں. تو یہ ایک قومی اور انسانی اور ملی انسانی جذبہ میں کہتا ہوں کیونکہ اردو نے جتنی انسانیت کی خدمت کی ہے تو اس وہ کبھی سوالات کے دائرے میں نہیں آ سکتا. جی ڈاکٹر صاحب, ایک نئی نسل کے حوالے سے, خاص طور سے نئی نسل جو اردو سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے, والدین اپنے بچوں کو اردو پڑھانا نہیں چاہ رہے ہیں اور اردو برادری خاموشی کے ساتھ ہاتھ پر ہاتھ بیٹھے یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے. یہ اردو کے لیے کیا خطرے کی گھنٹی نہیں ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ والدین کو بھی اس طرف دھیان دینا چاہیے. جی لیکن آپ کو یہ پتا ہے کہ جب تک کسی زبان کے ساتھ, کسی مضمون کے ساتھ معاش بھی وابستہ نہ ہو, کیونکہ وہ بھی بہت ضروری ہے عوام کے لیے, تو بہرحال یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, خلاص تو بہرحال پرانے دیں گے, وہ اپنے معاش کے فکر کو چھوڑ کے بھی ہے جیسے لوگوں نے کام کیا ہے, آپ کو پتا ہے, ہم سب پتا ہے. لیکن جہاں تک عوام کا تعلق, عوام تب کسی زبان کی طرف دھیان دیتے ہیں, اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں جب ان کو اس میں کچھ معاشی ان کو کچھ فائدے بھی نظر آئے, کیونکہ بہرحال زندہ رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو روٹی تو چاہیے انسان کو. صحیح بات. اس لیے جب تک ہم ایسے کورسز اردو میں شامل نہیں کرتے ہیں, شروع نہیں کرتے ہیں جن سے معاش پیدا ہو سکے, معاش کے ذرائع پیدا ہو جائے, سکل ڈیولپمنٹ کی باتیں ہوں, اور مطلب یہ ٹائپنگ میں اور باقی جو اس قسم کے اردو میں ہم نئی نئی چیزیں اگر ہم پیدا کر سکیں گے تو مجھے یقین ہے کہ اردو کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. تو پھر لوگ آئیں گے اور والدین بچے بھی آئیں گے اور ان کو لگے گا کہ بھائی
उर्दू में उनके साथ एक तो अपना मुस्तकबिल भी उनके लिए महफूज है उर्दू पढ़ने के बाद उनके बच्चों का, और दूसरा ये कि वो एक इंसानी और कौमी खिदमत के जज्बे के तहत उर्दू की तरफ राग़िब हो जाएंगे। हालांकि अल्लाह का हमारी यूनिवर्सिटीज में तो तकरीबन उर्दू जबान के लिए जितनी सीट्स होती हैं वो फिलअप हो जाती है। मुझे कश्मीर की मैं बात कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग पढ़ते होते हैं माशाल्लाह, और डिप्लोमा कोर्सेज भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं। और लेकिन ऐसा लग रहा है कि जब तक माशी लिहाज से उर्दू में हम ज़राया फराहम नहीं करेंगे लोगों के लिए, उनके लिए माशी वसाइल फराहम नहीं करेंगे नौकरियों की सूरत में, तो तब तक उस तरह का शौक लोगों में पैदा नहीं हो सकता उर्दू के तई। इसलिए सब लोगों की जिम्मेदारी है कि उर्दू में ऐसे कोर्सेज शुरू करें जो माश बख्श भी हो, जो माश देने वाले भी हो, जो माशी लिहाज से हमारी मदद कर सके। डॉक्टर साहब, चूंकि वक्त कम रह गया है इसलिए हम एक सवाल लेंगे और आपके 2-3 कलाम सुन के ख़त्म करेंगे। आखिरी सवाल जो हमारा होगा वो ये है कि जम्मू कश्मीर में उर्दू ज़बान और अदब की सूरत हाल आप बेहतर जानते हैं। सवाल ये है कि एक ऐसे वक्त में जब उर्दू ज़बान से वाहिद सरकारी ज़बान होने का दर्जा छीन लिया गया हो, जम्मू कश्मीर में उर्दू का मुस्तकबिल सवालों के घेरे में नहीं है? अच्छा, ये एक बार मतलब इसका बहुत तकलीफ देख सूरत हाल है, जैसे आपने सही फरमाया। हम चूंकि यहाँ पर एक जम्मू कश्मीर उर्दू काउंसिल का मैं वाइस प्रेसिडेंट रहा हूँ, और जब उसके साथ हमने अच्छा खासा काम किया और यहाँ के अरब हलो के पास हम गए, बड़ी मदद की उसमें, खास तौर से असगर सामून साहब और बाकी जो हमारे डीसी साहिबान और बाकी लोग यहाँ कश्मीर के हैं, उनने बड़ी मदद की हमारी। यहाँ तक जो हर किस्म के बोर्ड जहाँ लगाने थे, पुलिस महकमे वालों ने मदद की, बिक वालों ने मदद की हमारी, और बाकी यूनिवर्सिटी वालों ने मदद की हमारी, और हर जगह जो उर्दू में भी अंग्रेजी और दूसरे जबानों के साथ जो है बोर्ड लगाए गए, तो अच्छा खासा एक माहौल उसमें बन गया था। तो चूंकि वो दर्जा उतना नहीं रहा उर्दू जबान का, लेकिन फिर भी उर्दू में काम हो रहा है, इस वक्त ऐसी बात नहीं है, लिख रहे हैं लोग। मुश्किल तो है, उसमें कोई शक नहीं है। पहले जो पोजीशन थी, ऑप्शन पोजीशन थी, अब उतना नहीं रहा, लेकिन मैं मायूस नहीं हूँ, क्योंकि उर्दू पढ़ने वाले, उर्दू चाहने वाले बहुत सारे लोग हैं, और वो इंशाअल्लाह उर्दू की बका के लिए कोशिश करते रहेंगे और ऐसे प्रोग्राम जो है अंजाम देते रहेंगे। उर्दू जो है अपने पे रहे तक की न भी कर सके, लेकिन जो है इतनी भी हो जाए कि बिल्कुल ही मतलब उसका जो है उरूज खत्म हो जाए। तो मुझे लग रहा है कि ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल सवालों के दायरे में, तो लेकिन ये कि कुछ फर्क तो पड़ता है जब तक सरपरस्ती हो तो फर्क पड़ता। लेकिन मैं ये कहूंगा कि सिर्फ सरकारी सरपरस्ती की वजह से ही उर्दू जिंदा नहीं रह सकती। जब तक लोग और दूसरे इदारे इसके लिए कुछ नहीं करेंगे, फिर कोई ना मसला नहीं हो सकता। ठीक है डॉक्टर साहब, वक्त की किल्लत है इसलिए मज़ीद सवालात की गुंजाइश बाकी नहीं रही। अलबत्ता प्रोग्राम के आखिर में एक बार फिर आपसे दरख्वास्त करना चाहेंगे कि एक और गज़ल या नज़्म हमारे नाज़रीन को हदिये के तौर पर पेश करें ताकि ये प्रोग्राम यादगार हो जाए। हाँ, मैं जरा एक गजल सुनाना चाहूंगा जी। सुबह और दिलकश हवाएं साथ साथ, क्या बात, सुबह और दिलकश हवाएं साथ साथ, जैसे हो माँ की दुआएं साथ साथ। क्या बात है, बहुत खूब, जबरदस्त, बहुत शुक्रिया। सुबह और दिलकश हवाएं साथ साथ, जैसे हो माँ की दुआएं साथ जैसे हो माँ की दुआएं साथ साथ, शबनमों पर चिलचिलाती धूप में जी, तेज मौसम की सजाएं साथ साथ। क्या बात है जी, शुक्रिया। गुलशने रंगी फिजा रंगी अदा, बुलबुले नादा सदाएं साथ साथ। क्या बात है, बहुत खूब जी। बुलबुले नाला सदाएं साथ साथ, बारिशी भीगी फिजा जलते बदन। क्या बात है जी। बाशें भीगी फिजा जलते बदन, बहुत खूब जी। वादे कस्में और वफाएं साथ साथ। वादा कस्में और वफाएं, क्या बात है, बहुत खूब। दोस्ती कर ले जरा हालात से जी, दोस्ती कर ले जरा हालात से, आओ दुनिया आजमाए साथ साथ। क्या बात है। सुबह खुद भर देगी ताबीरों के रंग जी, सुबह खुद भर देगी ताबीरों के रंग, खाब के पैकर बनाए साथ साथ। वाह वाह, बहुत खूब। गुंजाओ गुल मुंतज़िर हैं देर से जी, गुंजाओ गुल मुंतज़िर हैं देर जी, क्यों न हम तो मुस्कुराएं साथ साथ, क्यों न हम तो मुस्कुराएं साथ साथ। बहुत क्यों न हम तो मुस्कुराएं साथ साथ। बहुत खूब, बहुत खूब। शुद्दते गम और तबस्सुम ए नसीब जी,
शिद्दत गम और तबस्सुम नसीब, धूप और ठंडी हवाएं साथ साथ। धूप और ठंडी हवाएं साथ साथ। वाह, बहुत खूब, बहुत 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 खूब, ज़बरदस्त। प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमारे तमाम सवालों का पूरी बेबाकी के साथ जवाब दिया और अपने कलाम का तोहफ़ा भी हमारे नाज़रीन को पेश किया है। हम उम्मीद करते हैं कि आपकी बातों का असर उर्दू बिरादरी पर होगा और उर्दू वाले बेदारी और अपनी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे। इसी नेक उम्मीद के साथ इस हफ्ते का अदबनामा ख़त्म हुआ चाहता है। अपने मेज़बान रहमत कलीम को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।